अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मदीहा मलिक। नाजरीन, आज मैं एक कहानी सुनाऊंगी आपको। कहानी तो आपने पहले भी सुनी होगी, लेकिन चले कोई बात नहीं, आपको दोबारा सुना देती हूँ। कहानी है कुछ इस तरह कि एक शख्स था जिसके पास मुर्गी थी, और वो मुर्गी जो है ना रोज सोने का अंडा दिया करती थी। रोज जब वो सोने का एक अंडा देती थी तो इससे वो शख्स परेशान था। उस शख्स ने सोचा कि ये रोज एक सोने का अंडा देती है, इस तरह से तो मुझे अमीर होने में बहुत ज्यादा वक्त लग जाएगा। उसने मुर्गी को ज़िबा कर दिया और सोचा कि शायद इस तरह सारे के सारे अंडे सोने के एक साथ ही मिल जाएंगे। मगर ज़िबा करने के बाद वो पछताता रहा, और जो एक अंडा आता था रोज सोने का वो भी उसके हाथ से चला गया। नाजरीन, कहते हैं कि किसी भी मुल्क की सालमियत के लिए उसके अदारे बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं और बहुत ज़्यादा अहमियत के हामिल होते हैं, और वही अदारे अगर उसकी पहचान हो और उसे विरासत में मिले हों तो उनको फ़ायदा पहुंचाना और उन्हें सही तरीके से चलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। PIA भी एक ऐसा ही अदारा था, अगर उसका सही तरीके से ख्याल रखा जाता तो वो बहुत ज़्यादा मुनाफा बख्श साबित हो सकता था, मगर अफसोस ऐसा ना हो सका, और इस अदारे को हमेशा से करप्शन और बदइंतज़ामी का सामना करना पड़ा। इसमें कई आला अफसरान भर्ती किए गए, मगर सब के सब एक जैसे करप्ट ही निकलते थे। जब जब हुकूमत बदली तब तब इसमें भर्तियां की गई, और इतनी भर्तियां की गई, इतनी बेतहाशा भर्तियां की गई कि जिसकी मिसाल आपको पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती। नाजरीन, मैं आपको एक अहम बात बताती चलूं, वो ये है कि इस PIA के 29 त्यारे हैं, जिसमें 14,500 अफराद भर्ती किए गए हैं। और अगर हम लोग इंटरनेशनल एयरलाइन जो है उनकी बात करें, एमिरेट्स के 269 हवाई जहाज हैं, जिस पे 62,356 मुलाजमीन हैं, यानी कि फी त्यारा 231 मुलाजमीन हैं। और अगर इसी तरह से तुर्की एयरलाइन को देखा जाए तो तुर्की एयरलाइन में 321 हवाई जहाज हैं, जिस पर 31,000 मुलाजमीन हैं, और फी जहाज 94 अफराद हैं। और अगर इसी तरह से इत्तेहाद एयरलाइंस को देखा जाए तो इत्तेहाद एयरलाइंस में 102 हवाई जहाज हैं, जबकि इस पर 21,522 मुलाजमीन हैं, यानी कि इनका फी जहाज जो बनते हैं मुलाजमीन वो 211 हैं। और नाजरीन, पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसमें सबसे ज्यादा मुलाजमीन भर्ती किए गए हैं किसी एयरलाइन में। अब जब इतनी भर्तियां होंगी तो कोई भी अदारा हो, चाहे वो अच्छा खासा चलता हो, तो वो खसारे में ही जाएगा। इन 14,500 मुलाजमीन के लिए जो सालाना बजट जाता है वो 3.4 अरब रुपए है, जो कि हर साल फराहम किया जाता है। अब जब इतनी भर्तियां होंगी तो कोई भी अच्छे से अच्छा अदारा होगा तो वो भी घाटे और खसारे में ही जाएगा। जिस तरह से PIA में भर्तियां की गई हैं, उस तरह से अगर दूसरे अदारों में देखा जाए, पिछली हुकूमतों के सारे अदारे छाने जाएं तो इसी तरह के कई अफराद मिलेंगे जो कि सिर्फ रजिस्टरों में हैं, कागजों में हैं, और घर बैठकर तनख्वाह ले रहे होते हैं। चले हम लोग बात कर रहे थे PIA के ऊपर। तो PIA के साथ एक होटल है जिसका नाम है रोजवेल्ट होटल, वो इसी PIA का हिस्सा भी है। नाजरीन, ये 1924 में ओपन हुआ था। इसकी जो ओपनिंग हुई थी 1924 में हुई थी, और ये 19 मंजिला इमारत है। इसमें तकरीबन 1015 कमरे हैं, और ये न्यूयॉर्क में मेन जगह पर वाक़या है। 1979 में जब इसका बिजनेस अच्छा नहीं चल रहा था, उन दिनों हम लोग थोड़े कम करप्ट हुआ करते थे, तो इसको लीज पर दे दिया गया। एक सऊदी शहजादा था जिसको ये लीज पर दे दिया गया था, और इस मुआहदे के साथ दिया गया था कि 20 साल बाद PIA इसको वापस खरीद लेगी। 90 की दिहाई में जो होटल का मालिक था उसने केस कर दिया। उसने कहा कि जिस कीमत में ये होटल वापस लिया जा रहा है और अब की जो मार्केट वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा कम है। PIA और पाकिस्तानी सफारत खाना कोर्ट में गए और उसके बाद वहाँ से मुकदमा जीत कर ले आए। 1999 में इस होटल के लिए $36.5 मिलियन दे दिए गए। 2005 में इसके जो बकाया जात थे वो भी कीमत अदा कर दी गई, जिसके बाद ये इसकी जो 100% शेयर थे वो PIA के पास आ गए। 2006 से 2007 में जब मुशर्रफ का दौर था, तब इस होटल की ताज़ीन और आराइश के लिए $65 मिलियन खर्च किए गए थे।
90 کی دہائی میں جب بے نظیر بھٹو صاحبہ وزیر اعظم تھی، اس وقت ٹرمپ صاحب نے اظہار کیا تھا کہ وہ اس ہوٹل کو خریدنا چاہتے ہیں۔ اس کے لیے کمیٹی بھی بنائی گئی اور کمیٹی کے آپس میں مذاکرات بھی ہوئے تھے۔ خوش قسمتی سے یہ ہوٹل فروخت نہ ہو سکا اس وقت۔ پھر 2009 میں پی آئی اے نے اس کی مارکیٹ ویلیو لگائی اور اس کو $1000 ملین میں فروخت کرنے کی کوشش کی۔ ان دنوں امریکہ میں اکانومی کے حالات اچھے نہیں چل رہے تھے، تو اس وجہ سے وہاں پر یہ ہوٹل بک نہ سکا۔ خوش قسمتی سی پاکستان کی، ورنہ تو اب شاید کہ ہم یہی کتابوں میں پڑھ رہے ہوتے یا صرف کاغذوں میں دیکھتے کہ یہ ہوٹل بھی شاید پاکستان کے حصے میں کا ہی تھا۔ تو ناظرین، اس ہوٹل کو ہمیشہ سے بیچنے کی کوشش جاری رہی ہے۔ 2009 میں جب اس کو پی آئی اے $1 ملین میں فروخت کرنے کی کوشش کر رہی تھی، تو تب اس کی ارد گرد کے جو ہوٹل تھے وہ فی کمرہ $10 سے $14 لاکھ فی کمرہ فروخت ہو رہا تھا۔ اگر اس طرح سے کاؤنٹ کیا جائے، اس طرح سے اندازہ لگایا جائے، تو تقریباً اس کی جو مالیت بنتی ہے وہ $14 بلین بنتی تھی، مگر اس ہوٹل کو صرف $1000 ملین میں فروخت کرنے کی کوشش کی گئی۔ اس پی آئی اے کو ہمیشہ سے کرپشن اور بد انتظامی کا سامنا کرنا پڑا۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان نے ایک رپورٹ شائع کی ہے۔ اس رپورٹ میں لکھا گیا ہے کہ پی آئی اے کے تقریباً 100 سے زائد افسران وہاں پر جا کر رہتے تھے، اس ہوٹل کے مزے لوٹا کرتے تھے، اپنی فیملیز کو لے کر جایا کرتے تھے، اپنے دوستوں کو لے کر جاتے تھے، اپنے رشتہ دار لے کر جاتے تھے، اور کئی دن قیام کیا کرتے تھے۔ اور صرف پی آئی اے کے افسر ہی نہیں بلکہ پچھلی حکومتوں کے لوگ بھی جایا کرتے تھے، اور جب ٹور جایا کرتے تھے تو کئی مہینہ یہ لوگ رہا کرتے تھے اور مفت میں رہا کرتے تھے، یعنی کہ مال مفت دل بے رحم۔ اس بے دلی سے استعمال کیا گیا اس قومی خزانے کا، اس قومی اثاثے کا اتنے بے دردی سے استعمال کیا گیا جس کی مثال آپ کو دنیا میں کہیں پہ نہیں ملتی۔ اور اس سونے کا انڈا دینے والی مرغی کے اوپر تو ہمیشہ سے سب کی نظر رہی ہے۔ ہر آنے والی حکومت میں سے کسی نہ کسی شخص کی کوشش رہی ہے کہ اس ہوٹل کو کسی طریقے سے خرید لیا جائے۔ میاں نواز شریف، میاں منشر صاحب تو سہرے فہرست ہیں، انہوں نے تو کئی دفعہ میاں نواز شریف کے ساتھ مل کے اس ہوٹل کو خریدنے کی کوشش کی ہے۔ ایک اطلاعات کے مطابق وزیر اعظم عمران خان کے دوست نے بھی اس ہوٹل کو خریدنے کی کوشش کی ہے، یعنی کہ اس ہوٹل کے اوپر سب کی نگاہیں ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے اس ہوٹل کو خرید لیا جائے۔ ویسے تو جب 99 سال بعد جب یہ 2018 میں پہلی دفعہ خسارے میں گیا ہے، تو کہیں نہ کہیں شک گزرتا ہے، کہیں اس کو جان بوجھ کے خسارے میں تو نہیں ڈالا جا رہا، کیونکہ جب کوئی بھی چیز خسارے میں جا رہی ہوتی ہے اس کے بعد اس کو بیچ دیا جاتا ہے، اس کی بولی لگا دی جاتی ہے، اس کے بعد اس کو خرید لیا جاتا ہے۔ تو کیا کہیں سازش تو نہیں ہو رہی ہے اس ہوٹل کو خریدنے کے لیے؟ آخر 99 سال بعد یہ ہوٹل خسارے میں کیسے جا سکتا ہے؟ سینٹ کا اس بارے میں اجلاس ہوا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ شاید کہ کورونا کی وجہ سے یہ ہوٹل خسارے میں چلا گیا ہے، اس وجہ سے اس کو 30 دسمبر تک بند کر دیا گیا ہے۔ لیکن یہ بات صرف ابھی کی نہیں ہے، 6 مہینے کی نہیں ہے، یہ ہوٹل 2018 سے خسارے میں جا رہا ہے۔ اور اگر دیکھنا یہ ہوگا کہ اب حکومت اس کو دوبارہ سے تعمیر کرتی ہے یا پھر اس کو رینیو کرتی ہے، دوبارہ سے اس کے اوپر اسی طرح سے پیسے لگاتی ہے، کیونکہ پیسے تو ہماری ہی خزانے سے جانے ہیں، تو دیکھنا یہ ہوگا کہ اب حکومت اس کے بارے میں کیا فیصلہ کرتی ہے۔ مجھے اجازت دیجیے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔